नामुद सल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ हकीम आसिफ़ अली राव। हमारी कोशिश है कि हम तमाम दोस्तों के लिए इंटरेस्टिंग पहलू लेके आएँ अपनी वीडियोज़ के अंदर, ताकि उनको सीखने का, समझने का मौका मिले, अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाने का मौका मिले। चूँकि हमारे मौज़ूआत ऐसे हैं, हमारी कोशिश ऐसी है कि हम बिल्कुल डिफरेंट काम करें, तमाम दुनिया से हट के बिल्कुल काम करें और ऐसी चीज़ें लोगों के सामने लेके आएँ जो इंसानों के लिए बेइंतहा इन्फॉर्मेटिव हों। क्योंकि रूटीन में हम ज़िंदा हैं तो खाने पीने का निज़ाम भी चलता है, हमारा सेहतमंद और बीमार होना भी ज़िंदगी के साथ जुड़ा हुआ है। जब तक हम अपनी डाइट ठीक रखेंगे, अपना खाना पीना ठीक रखेंगे और अपनी प्रॉब्लम को समझते रहेंगे, तो यकीन कीजिएगा कि हमें ज़िंदगी गुजारने का बेहतर ढंग मैसर आएगा। लिहाजा हर अमल का रद्द अमल होता है और अल्लाह पाक ने ये निज़ाम एक तरतीब के तहत बनाया। अगर तरतीब के तहत काम किया जाए तो हम मौत के अलावा हर चीज़ पर काबू पा सकते हैं। आज हम जिस मौजू पे बात करने लगे हैं ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, चूँकि हमारे दोस्त और भाई बहन हमारे ज़्यादातर इन्हीं प्रॉब्लम्स के अंदर गिरफ़्तार होते हैं। तो कोशिश है कि हर हवाले से उन चीज़ों का अहाता किया जाए जो ज़िंदगी को बेहतर बनाने में मुआविन साबित हों। वीडियो को तसलसल आगे लेके चलने से पहले हम चाहेंगे कि हमारे नए आने वाले दोस्त हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय से ज़रूर आगाह करें। मुंह का खट्टा होना, हमारे मुंह का जायका खट्टा क्यों होता है, हमारे मुंह में से पानी क्यों आता है? अगर हम पानी की बात करना शुरू करें तो फिर देखें कि हम अगर इमली का सोचते हैं तो हमारे मुंह में पानी आ जाता है। अगर हम टाटरी का सोचते हैं हमारे मुंह में पानी आ जाता है। हम माल्टे का सोचते हैं तो हमारे मुंह में पानी आ जाता है। जब भी किसी खट्टी चीज़ का तासुर हमारे दिमाग के अंदर आता है तो फिर फ़ौरन तौर पे हमारे मुंह में खटास का जो कंडीशन है वो हमारे महसूस होना शुरू हो जाती है, यानी मुंह में से पानी आना शुरू हो जाता है। अब अगर कोई भाई, कोई बहन, कोई हमारा दोस्त अगर अपने मुंह के जायके को खट्टा महसूस करता है और खटास के साथ साथ उसके सीने में जलन भी मौजूद होती है और उसके साथ साथ उसकी दिल की धड़कन तेज़ हो जाती है, या खाना खाने के बाद जलन फील करता है, या मुंह खट्टा महसूस करता है, या दूध पीने के बाद मुंह खट्टा महसूस होता है, या चाय पीने के बाद मुंह खट्टा महसूस होता है। अब इसमें हम कोई भी एक कैटेगरी शामिल नहीं कर रहे। हकीकत में देखा जाए दूध खट्टा नहीं होता, लेकिन जब भी दूध पीने के बाद खटास महसूस हो तो इसका मतलब ये है कि आपके जिस्म में हरारत कम हो चुकी है। लिहाजा ऐसी कैफियत के अंदर आपको खटास का इस्तेमाल बिल्कुल ख़त्म कर देना चाहिए, क्योंकि जब आपके मुंह में से पानी आ रहा हो और आपका मुंह का जायका खट्टा हो तो खटास इस बात की दलालत करती है कि आपके जिस्म का जो ऑर्गन है, अहम ऑर्गन दिल, वो एक्टिव हो चुका है और वो ज़्यादा एक्टिव हो चुका है और वो एसिडिटी को पैदा करने के साथ साथ बॉडी के अंदर स्टॉक करता जा रहा है। अब जब ये कैफियत हमारे सामने आती है तो यहाँ पे फिर हमारे सामने एक चीज़ सामने पैदा होती है, बादी बवासीर। बादी बवासीर का ताल्लुक़ स्पेशल खटास के साथ है, मुंह के खट्टा होने के साथ है, या सीने की जलन के साथ है, या तेज़ाबियत के साथ है। अगर यहाँ पे जब खटास मौजूद है, अगर बादी बवासीर पैदा होती है तो कोई अचंभे की बात नहीं। उसकी वजह यह कि जब हरारत कम होगी और तुलसी आपके जिस्म के अंदर गलबा हासिल करती जाएगी तो उसके नुकसानात आपको बर्दाश्त करना पड़ेंगे, क्योंकि हमारे जिस्म में तुलसी की अहमियत अपनी जगह मुसल्लम हकीकत है, लेकिन हकीकत एक और भी है कि इसका इस्तेमाल सिर्फ़ उस हद तक ज़िंदगी में किया जा सकता है कि जिस हद तक हमारे जिस्म को इसकी ज़रूरत है। अगर हम ज़रूरत से ज़्यादा किसी भी चीज़ का इस्तेमाल करेंगे तो वो हमारे लिए पॉइज़न का दर्जा रखेगी, वो हमारे लिए जहर का रूप इख्तियार कर जाएगी। अब जब ऐसी कंडीशन हमारे सामने आती है, इसका सबसे जो ज़्यादा इफ़ेक्ट पड़ता है वो इंसान के स्टमक के ऊपर पड़ता है और उसके बाद इंसान का जिगर और इंसान के गुर्दे भी मुतासिर होना शुरू हो जाते हैं। चूँकि यहाँ पे एसिडिटी की ऐसी कैफियत होती है, अगर इसको हम देखें तो ये खुश्की पैदा होने के साथ साथ जिस्म के अंदर स्टॉक होती जा रही है, और जब कोई चीज़ हद से ज़्यादा स्टॉक हो जाएगी तो वो आपके मैदे, आपके जिगर के लिए नुकसान का बायस होगी। यहाँ से एच पेलोरी की आगाज़ होता है, यहाँ से ही ख़ारिश का आगाज़ होता है, यहाँ से ही जितनी भी डेंजर प्रॉब्लम है जैसे ट्यूमर्स का बनना यहाँ से ही पैदा होना शुरू होता है। अगर यहाँ से सारा जहरीला मवाद और गंदा मवाद जिगर के एक्टिव ना होने की वजह से
چونکہ گردے ایکٹیو نہیں ہوں گے، اور جب گردے ایکٹیو نہیں ہوں گے تو پھر اس کا نتائج تو آپ کو بھگتنا ہوں گے، کیونکہ جو زہر کی ذمہ داری ہے صاف کرنے کی یا غلاظت کی ذمہ داری ہے صاف کرنے کی، وہ ہماری کڈنی کی ہے، اور کڈنی ہماری تب فعال ہوں گی جب ہمارا جگر فعال ہوگا، اور جب جگر فعال ہو جائے گا تو آٹومیٹک آپ کے خون کی صفائی شروع ہو جائے گی۔ لیکن اس میں کھٹاس کو ختم کرنے کے حوالے سے آپ کے اقدامات بہت ضروری ہیں، آپ کی باڈی میں سے جلد کھٹاس ختم ہو کے اور آپ نارمل لائف کی طرف واپس آ سکیں۔ اس کے لیے آپ کو احتیاطی تدابیر کی ضرورت ہوگی کہ اپنی زندگی میں سے تمام ایسی چیزوں کا استعمال ترک کر دیں جو کھٹی ہوتی ہیں۔ اگر آپ کھٹی چیزوں کا استعمال ترک نہیں کریں گے، دنیا کی کوئی طاقت بھی آپ کے جسم سے کھٹاس کو ختم کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ رب العزت کا ایک قانون بنایا ہوا ہے، اس قانون پہ جب تک آپ عمل کریں گے آپ کامیاب رہیں گے۔ جب آپ اپنی مرضی کرنا شروع کر دیں گے اور آپ یہ سمجھیں کہ دنیا میں ہر چیز اللہ تعالیٰ نے کھانے پینے کے لیے پیدا کی ہے اور کھاؤ پیو موج کرو، تو وہ سمجھ لیں کہ اس دن کے بعد آپ کی زندگی کا جو گراف ہے وہ نیچے کی طرف گرے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کبھی بھی قدرت کے ساتھ پنگا نہیں لے سکتے۔ جب بھی آپ قدرت کے ساتھ پنگا لیں گے وہ اوندے منہ آپ کو گرائے گی۔ اب آپ دیکھیں بیماری کی حالت انسان کی اپنی حرکتوں سے پیدا ہوتی ہے، کیونکہ اللہ رب العزت واضح لفظوں میں کہتے ہیں کہ میں شفا دیتا ہوں، لیکن کسی جگہ پہ ایسا نہیں لکھا ہوا کہ اللہ رب العزت بیمار کرتے ہیں۔ بیمار کب ہوتا ہے کہ جب ہم ایک چیز کا تسلسل پکڑ لیں اور پھر اس کو استعمال کرتے چلے جائیں، جبکہ ہمیں آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے بہت ساری رہنمائی بھی ملتی ہے، لیکن اس کے باوجود ہم وہ رہنمائی حاصل کرنے کے لیے تیار نہیں، اور ہم ایسی چیزوں کا استعمال کرنا زیادہ پسند کرتے ہیں جو ہمارے نفس کی خواہش ہے اور ہماری اپنی خواہش ہے، جبکہ اس کا فزیکل کنڈیشن کے حوالے سے، باڈی کی فٹنس کے حوالے سے اس کا کوئی کردار نہیں۔ اب اگر آپ اس کو کھٹاس کو ختم کرنا چاہتے ہیں، ترشی کو ختم کرنا چاہتے ہیں، ایسیڈیٹی کو نارمل کرنے کی کوشش کرنا چاہتے ہیں، اور اس میں کامیاب بھی آپ ہو سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے آپ کو جسم کے اندر حرارت بحال کرنا ہوگی۔ لیکن اس کی صورت کون سی ہوگی کہ آپ اپنے جسم کے اندر حرارت کو بڑھانا شروع کر دیں۔ لیکن سب سے بہترین چیز یہ ہے کہ اگر آپ دار چینی، لونگ اور اجوائن کا قہوہ کچھ ٹائم کے لیے استعمال کرتے ہیں تو آپ کے جسم میں سے کھٹاس کم ہونا شروع ہو جائے گی، اور کھٹاس کم ہونے کے ساتھ ہی آپ کا جگر گرم ہونا شروع ہو جائے گا، اور یہی ایک بہترین بات ہے جو آپ کو زندگی کی طرف لے کے آ سکتی ہے۔ چونکہ یہ ویڈیو ایسی ویڈیو ہے کہ جو مور دین میں سمجھتا ہوں کہ 75% لوگوں کا جو مزاج ہے وہ خشک سرد ہے، اور زیادہ تر لوگ چونکہ تیزابیت والی چیزوں کا استعمال کرتے ہیں، تسلسل کے ساتھ کرتے ہیں، جس میں دہی بھی شامل ہے، آلو بھی شامل ہے، گوبھی بھی شامل ہے، بینگن بھی شامل ہے، اس میں چنے کی دال بھی شامل ہے، اس کے اندر آپ دہی اور ٹماٹر کا استعمال بھی سمجھ لیں، آپ کٹے گوشت کا استعمال بھی دیکھ لیں، مچھلی کا استعمال بھی دیکھ لیں۔ بہت سارے ہمارے دوست سمجھتے ہیں مچھلی گرم ہوتی ہے، مچھلی دل کے حوالے سے گرم ضرور ہے لیکن مچھلی گرم نہیں ہے۔ ہاں البتہ یہ ہے کہ وہ کسی حد تک دل کو گرم کر کے اور اس کے حصے میں رکی ہوئی جو فیٹ ہے اس کو نکالنے کی صلاحیت ضرور رکھتی ہے۔ ہاں اگر آپ کے جسم میں حرارت کمپلیٹ ہے تو پھر اگر آپ مچھلی کا استعمال کرتے ہیں تو آپ کے لیے کوئی پرابلم کا باعث نہیں ہوگی۔ تو یہ ہماری ویڈیو تھی ایک پوری اس کے کنڈیشن کے حوالے سے، جو کھٹاس اور تیزابیت کی صورت میں ہمارے منہ کا ذائقہ ہوتا ہے۔ تو انشاءاللہ اس سے آپ کو بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملے گا، سمجھنے کا موقع ملے گا، اور اس میں آپ گرم پانی کا استعمال ضرور رکھیں، کیونکہ گرم پانی بھی تیزابیت کو روکنے کی صلاحیت رکھتا ہے اور اس کے اثرات کو بہتر کرنے کی بھی صلاحیت رکھتا ہے۔ اپنے دوست احباب کا خیال رکھیں، ملتے ہیں انشاءاللہ مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔